बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ हो। इब्तिदा में ही आपको बताऊं तो कैसा लगेगा कि जब मैं ये कहूंगा कि सुप्रीम कोर्ट के जो 3 रुकनी जो कमेटी है जिसने डिसाइड करना है कौन सा केस लेना है नहीं लेना, बेंच बनाना है नहीं बनाना, कौन कौन बेंच में शामिल होगा जी, उसने इनकार कर दिया है मखसूस नशस्तों का बेंच तश्कील देने से, रिव्यू में जाने से इनकार कर दिया। 2 जजेस ने इनकार किया, टोटल 3 है ना, जस्टिस काजी फायजी साहब, जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस मुनीर। 2 जजेस ने कहा नहीं, हम अभी रिव्यू में नहीं जा सकते। ठीक है, डायरी नंबर वगैरह जो लगा तो लगा, नहीं जनाब उसकी अभी समाप्त नहीं हो रही। क्या वजह है उसकी तफसील में जाना है मैंने आगे चल के। आज फिर ताकतवर जो है वो सर जोड़ेंगे जी, और कुछ देखते हैं। कल भी सर जोड़े, वो नतीजा निकला नहीं निकला, कुछ खबरें हैं मेरे पास। इस्लामाबाद में एक पुरस्कार मीटिंग हुई है, उस मीटिंग का अहवाल भी मैंने आपको बताना। ख्वाजा आसिफ साहब सेकंड कर रहे हैं कि टेक्नोक्रेट सेटअप आ सकता है। फिच की रिपोर्ट को सेकंड कर रहे हैं। पाकिस्तान का वजीर दिफा खुद ये बात कर रहा हो, जिसके मामलात ही सारे मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के साथ हैं। मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट का जो सिविल चेहरा है उसको वजीर दिफा कहते हैं, और ये कोई छोटी बात नहीं है। उसकी तफसील भी बतानी है। नवाज शरीफ साहब को ठंडे मौसम से आए नहीं है, निकाला गया है, उसकी तफसील भी बड़ी इंटरेस्टिंग है। अहम व्लॉग होने जा रहे हैं, इसको मिस नहीं करना। चैनल देख रहे हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर दें, ये बटन दबा दें, और अगर नोटिफिकेशन मौसूल नहीं हो रहे तो सब्सक्राइब को अनसब्सक्राइब करके दोबारा सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि हमारे पास ये भी इतला है कि वो विजिट पे जाते हैं, अब मेरे नोटिफिकेशन नहीं मौसूल हो रहा है। तो शायद ये भी पीटीए ने कुछ शरारत की होगी जिसकी बिना पर ये बात कही जा रही है। लेकिन बहरहाल खबरें जो है वो इस वक्त ये है। तफसील में जाऊं तो सबसे पहले जी वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ साहब, जी हाँ, वो बहुत पैनिक है। वो मुसलसल ऐसी बातें कर रहे हैं कि हालात उनके हक में नहीं है। वो बता रहे हैं हालात मुवाफिक नहीं है, डगमगाते हुए नजर आ रहे हैं उनकी जो गुफ्तगू है ना। और उन्होंने रात को फिर ये दावा कर दिया है कि अक्टूबर आने दें, और सुप्रीम कोर्ट के हवाले से उन्होंने दावा किया है कि सुप्रीम कोर्ट में ये होगा कि अक्टूबर का इंतजार है, और अक्टूबर में इंतखाबात के ऑडिट की समात होगी। 8 फरवरी के इंतखाबात में जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानी दरख्वास्त है ना कि इसकी इंक्वायरी की जाए, या उसकी समात होगी। मतलब काजी फाइज साहब के जाने के बाद ये समात होगी अक्टूबर में। तो इसका मतलब है ये इशारा जस्टिस मंसूर अली शाह साहब पर कर रहे हैं ना, कि हमें ये भी पता है कि अक्टूबर का इंतजार किया जा रहा है 8 फरवरी के इलेक्शन के ऑडिट के ऊपर। तो बहरहाल दावा उनका बहुत बड़ा है। वो ये भी कह रहे हैं कि हम हर रेमेडी को एक्सरसाइज करेंगे। और वो क्या एक्सरसाइज है ज़रा मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि इन्हें डर है कि हम अक्टूबर में हमारी हुकूमत जो है ना, वो सुप्रीम कोर्ट ख़त्म कर देगी। सारी बात है, 17 नशस्तें का बड़ा दावा है सर पीटीआई का, 17 नशस्तों के साथ हुकूमत संभाल के बैठा है। ये तो 108 बना के बैठा, सॉरी। तो अक्टूबर में इनको पता है, और तो 8 फरवरी के इंतखाबात पर ये होगा। तो इससे पहले पहले इन्होंने सियासी शहीद होने की कोशिश करनी है। वो किस तरह होगा कि जी पार्लियामेंट के जरिए ये कहेंगे जी हम सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर ही नहीं मानते, मखसूस नशस्तों को लाइन में वो तो इन्हें ज़्यादा तो होगी सुप्रीम कोर्ट है, कोई एक्स्ट्रा मैयर्स अडॉप्ट करेगी मखसूस नशस्तों पर। कोई ऐसी सूरत हाल निकालेंगे कि अक्टूबर से पहले पहले सुप्रीम कोर्ट इन्हें खुद घर भेज दे। जी हाँ, मैं आपको बहुत सीरियस नोट पर यह बात बता रहा हूँ, और किसी इन्फॉर्मेशन की बुनियाद पर आपसे ये बात कर रहा हूँ कि आपको फौज खुद भेज दे अक्टूबर से पहले। अक्टूबर तो जाना ही जाना है, मतलब थोड़ा उससे पहले पहले ही सुप्रीम कोर्ट भेज दे, और फिर फौज जाने और अदलिया जाने। ये हुकूमत के दबाव में इनको पता है इनके पल्ले कुछ भी नहीं रहा अब ना। वो कहते हैं हालात, ख्वाजा आसिफ साहब कहते हैं हालात इंतहाई परेशान कुन हो चुके हैं। ये पाकिस्तान का वजीर दिफा कह रहा है, ये जहन में कोई आम ख्वाजा आसिफ नहीं कह रहा, मुस्लिम लीग नून का रहनुमा। वो कह रहे हैं हालात इंतहाई परेशान कुन हो चुके हैं, मुल्क में गैर यकीनी की सूरत हाल है, और ये जिम्मेदार सिर्फ सियासतदान नहीं है, अदलिया भी इसकी जिम्मेदार है। सीधा सीधा सुप्रीम कोर्ट। ठीक है, उन्होंने कहा रही बात फिच की रिपोर्ट की, जी हाँ, फिच की रिपोर्ट के मुताबिक निज़ाम लपेटा जाएगा पाकिस्तान में, और टेक्नोक्रेट्स की हुकूमत आएगी। अब वज़ीर दिफा खुद फिच की रिपोर्ट को कोड कर रहा है ना, तो आप खुद अंदाज़ा लगा लें कि गल वाकई बढ़ गई है, बहुत बढ़ गई गल। उधर दौड़े भी लगी हुई हैं सर। नवाज शरीफ साहब को बकायदा ठंडे माहौल से, मरी के ठंडे मौसम से बाहर निकाला गया, आए नहीं है, फिर बोल रहा हूँ निकाला गया। बड़ा रिलैक्स कर रहे थे उधर कि मौसम थोड़ा चिल है, इसको एंजॉय करें, थोड़ा लंदन से मुमासलत रखता है। तो हुकूमत ने, इस्टेब्लिशमेंट ने उनको बाहर निकाला है। उन्हें कहा आइए हमारे साथ जंग लड़े सर, इस सिस्टम के बेनिफिशरी आप है, ये सारी छतर छाया जो है ना आप इसके बेनिफिशरी है,
آپ کے لیے سارا معاملات بنائے گئے ہیں، آپ پورا حصہ ڈالیں آپ، ہم نے بڑا حصہ ڈالا آپ کے لیے، آپ بھی پورا حصہ ڈالیں۔ نکلے مری سے باہر، اور نواز شریف صاحب پھر آئے مری سے باہر اور اسلام آباد آئے، اور مزید یہ ہے کہ مخصوص نشستوں کے حوالے سے سپریم کورٹ کے فیصلے پر خود نواز شریف صاحب رد عمل دیں گے اگلے 1 سے 2 دن میں، اور اتحادیوں سے رابطے شروع ہو چکے ہیں، ٹھیک ہے، ابھی ٹیلی فونک رابطے ہوئے ہیں، 1-2 دن میں مولانا فضل الرحمان اور دیگر لوگوں سے نواز شریف صاحب کی ملاقاتیں بھی شروع ہو جائیں گی۔ تو نواز شریف صاحب کو باہر نکالا گیا ہے اس صورتحال میں، ٹھیک ہے۔ اور نواز شریف صاحب کا بیانیہ بتاؤں کس قسم کا بننے والا ہے، انہوں نے پرانی جوڈیشری کے ساتھ اٹیچ کرنا ہے، ان کے فیصلوں کے ساتھ اٹیچ کرنا ہے سپریم کورٹ کی مخصوص نشستوں والے فیصلے کو، ٹھیک ہے۔ وہ یہ جنرل باجوہ کے ساتھ اٹیچ کرتے تھے نا، مجھے کیوں نکالا والی ایپیسوڈ میں، یہ انہوں نے کیا کرنا ہے، یہ میں آپ کو پہلے ہی چیزیں بتا دوں، اس طریقے سے پیپر ورک اس وقت ہو رہا ہے۔ آپ نے دیکھا نہیں بیرسٹر دانیال کی تقریر بھی سیم انہی الفاظ پہ تھی جو وزیر اطلاعات کے الفاظ تھے، سوری، لگ رہا تھا کہ سب کا اسکرپٹ رائٹر سے ایک کاغذ دیا ہوا سب کو پڑھ دو دیا، تو یہی سب چیزیں چل رہی، تو اس وقت اس اسکرپٹ کے اوپر کام ہو رہا ہے، یہاں تو یہ ہو گیا۔ ادھر نون لیگ نے مخصوص نشستوں کے خلاف نواز شریف صاحب کے ذریعے جو درخواست دی تھی نا، وہ ریویو کی کہ مخصوص نشستوں کے ریویو پہ چلے جائیں، تو اس کو یہ بتایا گیا ڈائری نمبر لکھا، لیکن میرے پاس خبر یہ ہے کہ 3 ججز میں سے 2 ججز جسٹس منصور علی شاہ صاحب اور جسٹس منیب اختر صاحب نے ریویو کی جو ڈائری ہے نا، اس پہ پٹیشن کی ڈیٹ ڈالنے سے انکار کر دیا۔ انہوں نے کہا نہیں، قاضی فائز صاحب کا اصرار ہے کہ ہمیں ریویو میں جانا چاہیے، انہوں نے کہا نہیں، ابھی تک آپ نے تفصیلی فیصلہ ہی نہیں لکھا، یا آئندہ ہفتے پہ نا جو منڈے سے شروع ہو رہا ہے، قاضی فائز صاحب کسی بھی بینچ کا حصہ نہیں ہے، وہ صرف اور صرف چیمبر ورک کریں گے، وہ لکھیں گے، قاضی صاحب لکھیں گے، بار بار چیمبر ورک کر کے فیصلے اپنے لکھیں گے۔ لیکن نہیں، ان 2 ججز سے متعلق اطلاعات ہے کہ انہوں نے کہا نہیں، جب تک تفصیلی فیصلہ نہیں ہے ریویو کی اجازت کیسے دی جا سکتی ہے، تو ابھی ذرا ایزی کریں، ابھی یہ پریس کانفرنس کریں گے، پرائم ٹائم تھوڑا بنانے کی کوشش کریں گے، تو یہاں یہ چیز ہے میرے پاس خبر، ٹھیک ہے۔ اور ہاں، 1 آدھ دن میں آپ کو یہ خبر مل بھی جائے گی، لیکن بہرحال میں آپ کو یہ پہلے خبر دے رہا ہوں۔ بہرحال یہ سماعت بھی بڑی دلچسپ ہوگی جب بھی ہوگی، کیا جس طرح مخصوص نشستوں کے فیصلے کے بعد 13 ججز نے فیصلہ سنا، تو اس طرح اس کا ریویو بھی بڑا مزیدار ہونے جا رہا ہے، ٹھیک ہے جی۔ اب دیکھیں کن ایکسکیوزز پر ججز اپنا لکھا واپس کرتے ہیں، یا کرتے بھی ہیں کہ نہیں کرتے، مزیدار ہوگا ہمارے کا۔ ادھر الیکشن کمیشن مسلسل تذبذب کا شکار ہے کہ مخصوص نشستوں پر اتنے الزامات لگ گئے کہ آپ نے ہمارے فیصلے کی تشریح غلط کی، آپ نے آئین کی خلاف ورزی کی، آپ نے خلاف قانون کام کیا، ان تمام چیزوں پر کوئی نہ کوئی تو نام دینا ہے، تو وہ بات کر بھی نہیں سکتے، اتنا بڑا آئینی ادارہ ہے پاکستان کا سپریم کورٹ، تو کوئی ریفرنس بھی آ سکتا ہے۔ تو ان تمام چیزوں کو دیکھتے ہوئے کل بھی ایک اجلاس ہوا الیکشن کمیشن کا، چیف الیکشن کمشنر کی موجودگی میں لا ونگ بھی موجود تھا، کوئی بات خاص بنی نہیں، کچھ نکلا نہیں۔ آج پھر صبح 11 بجے الیکشن کمیشن نے اجلاس بلایا ہے کہ سپریم کورٹ میں کیسے لے کے جانا ہے، پھر اس کی سپورٹ کریں گے نون لیگ، اس پلی کو لے کے چلے گی، میرا بڑے بڑے وکیل ان کے بھی مشورے دے رہے ہیں۔ ادھر اسلام آباد میں اہم ترین ایک میٹنگ ہے، اس سے متعلق میرے پاس خبر ہے، جس میں اسٹیبلشمنٹ کے بھی اہم ترین اسٹیک ہولڈرز موجود تھے، اور ملاقاتوں میں ذرائع ابلاغ کے لوگوں سے ملاقات، ذرائع ابلاغ سے چینل کے مالکان وغیرہ سے ملاقات ہوئی ہے جی، اور میڈیا مالکان سے، جس میں بتایا گیا کہ نیشنل ایکشن پلان کے تحت ریاست مخالف مہم، اداروں کی تضحیق، سرکاری اہلکاروں کے خلاف تشدد پر ابھارنے کی سوشل میڈیا پر چلانے والوں کے خلاف کریک ڈاؤن ہوگا، اور یہ بہت سخت ہوگا، اور میڈیا کو کہا ہے کہ آپ نے ہمارا ساتھ دینا ہے۔ تو نیشنل ایکشن پلان اور یہ جو موجودہ عزم استحکام آپریشن ہے نا، اس کے ساتھ اس کو نتھی کیا جانا ہے۔ تو یہ اہم ملاقاتوں کے اندر یہ بھی فیصلے ہو رہے ہیں۔ یس، خواجہ آصف صاحب نے کل اس انٹرویو میں یہ کہا تھا کہ اگلے 10 سے 15 دن میں بہت ساری اشیاء واضح ہو جانی، تو جی ہاں، واقعی 10 سے 15 دن، پورا اگلا ویک چیزیں کلیئر ہوں گی میرے اور آپ کے سامنے۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔